बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी तरफ से तमाम देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम। आज के इस शॉर्ट वीडियो लेक्चर के अंदर मैं आपसे कुरान पाक की हुरूफ़ मुक़त्तआत के बारे में कुछ शेयर करना चाह रहा हूँ। आज हम देखेंगे कि अलिफ लाम मीम का मानी और मफ़हूम क्या है। अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह पाक हमें कमा कहू कुरान और सुन्नत को समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो हुरूफ़ मुक़त्तआत आपको पता होना चाहिए कि ये हुरूफ़ मुक़त्तआत वो हैं जो कुरान मजीद की 19 सूरतों के शुरू में आए हैं, यानी अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, इस तरह के अल्फाज जो बहुत सारी सूरतों के शुरू में आए हैं, इनको हम हुरूफ़ मुक़त्तआत कहते हैं और ये कुरान मजीद की 19 सूरतों की इब्तिदा में आए हैं। मुफस्सिरीन कराम रहमहुमुल्लाह ने इन हुरूफ के इन सूरतों की इब्तिदा में ज़िक्र करने की हिकमतें और इनके ज़ाहिरी मायने और इनकी तमसीलात बयान फरमाई हैं। मुफस्सिरीन कराम ने जो कुछ बयान किया है इसे इन हुरूफ़ मुक़त्तआत की हकीकी मानी और मुरादात इलाही तो नहीं कहा जा सकता, ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें फ़वाइद से ताबीर किया जा सकता है। ये हुरूफ़ मुक़त्तआत बेमानी और मुहम्मिल नहीं हैं, इनसे मुराद खुदाबंदी मुतअय्यन ज़रूर है, लेकिन इसका भेद अल्लाह के सिवा किसी को नहीं है। यानी इन हुरूफ़ मुक़त्तआत की हकीकी मानी और मफ़ाहीम को सिर्फ अल्लाह पाक जानता है, अल्लाह के अलावा और किसी को इसका इल्म नहीं है। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी तफ़सीर कबीर के अंदर और अल्लामा आलूसी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी तफ़सीर रूहुल मुआनी के अंदर लिखा है कि ये हुरूफ़ मुक़त्तआत जो हैं ये एक छुपा हुआ इल्म है जो सिर्फ अल्लाह पाक जानता है, अल्लाह के अलावा इसे कोई नहीं जानता। खुलफ़ाए राशिदीन और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी यही मनक़ूल है। इसी तरह अपने ज़माने के अपने दौर के बहुत बड़े बड़े मुहद्दिसीन और फ़ुक़हाए कराम रहमहुमुल्लाह ने भी इसके मुतल्लिक़ यही बात लिखी है, जिनमें हज़रत आमिर शौबी, सुफ़यान सौरी, रबी बिन ख़सम, इब्न हब्बान और अबू बकर अंबारी रहमहुमुल्लाह शामिल हैं। इन सब का भी यही नज़रिया है कि इन हुरूफ़ मुक़त्तआत का मानी और मफ़हूम सिर्फ अल्लाह ही जानता है, इसकी हकीकत इसके अलावा और कोई नहीं जानता। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक कौल मनक़ूल है जो कि रूहुल मुआनी और तफ़सीर कबीर के अंदर ज़िक्र किया गया है कि हर किताब का एक भेद होता है, हर किताब की एक छुपी हुई चीज़ होती है और कुरान मजीद का भेद सूरतों के इब्तिदाई हुरूफ यानी हुरूफ़ मुक़त्तआत हैं। इमाम शौबी रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कौल रूहुल मुआनी और तफ़सीर कबीर के अंदर ज़िक्र किया गया है कि ये हुरूफ़ मुक़त्तआत अल्लाह ताला का भेद हैं, इनके पीछे मत पड़ो, इनकी कुरेद में मत पड़ो। हज़रत शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इसके मुतल्लिक़ एक बहुत प्यारी बात लिखी है। आप फरमाते हैं, सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन में से कोई भी ऐसा शख्स नहीं जिसने हुरूफ़ मुक़त्तआत की कुरीद व जुस्तजू की हो। जिस तरह हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया उन्होंने तस्लीम कर लिया। यहाँ पर एक गलत फहमी का अज़ाला करना ज़रूरी है। असर हाज़िर के एक आलिम मौलाना मौदूदी साहब ने अपनी तफसीर तफ़हीमुल कुरान में एक नहायत ही गलत बात लिखी है, जिसका मफ़हूम ये है। मौलाना मौदूदी साहब लिखते हैं कि अलिफ लाम मीम का मानी पहले ज़माने में तो मालूम था मगर बाद में सारे लोग भूल गए। ये बिल्कुल गलत और बेसनद बात है, इसकी कोई दलील नहीं। ये इस बात का कोई रेफरेंस तफ़हीमुल कुरान के अंदर नहीं लिखा गया कि मौलाना मौदूदी साहब ने ये जो बात लिखी है ये किस मुहद्दिस या किस मुफस्सिर या किस हदीस के रेफरेंस से उन्होंने लिखी है। अब यहाँ पे दो चीज़ें हुरूफ़ मुक़त्तआत को समझने के लिए दो चीज़ों का समझना बड़ा ज़रूरी है कि अमाल शरिया की इक़साम का पता होना चाहिए। सूरतों की इब्तिदा में इन हुरूफ के ज़िक्र करने में जो हिकमत मुफस्सिरीन कराम ने बयान की हैं, इनमें से एक ये है कि अमाल शरिया की दो किस्में हैं। एक वो अमाल है जिनकी हिकमत और इल्लत हमारी समझ में आ सकती है, जैसे नमाज, रोज़ा और ज़कात। आप जब नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात देते हैं, तो ये तमाम अमाल है, इनकी हकीकत, इनके अदा करने का तरीका, वो सारी चीज़ें हमें हमारी समझ में, हमारी अक्ल में, हमारी फहम में आती हैं।
دوسری قسم ان اعمال کی ہے جن کی حکمت اور علت ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، مگر ہم ایسے اعمال بجا لانے کے مکلف ہیں جیسے کہ افعال حج، مثلا صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا، طواف میں رمل کرنا، شیطان کو کنکریاں مارنا۔ یہ تمام اعمال جو ہیں ان کا ادا کرنا ضروری ہے، لیکن ان کی علت اور حکمت ہماری سمجھ سے بالا تر ہے۔ کمال انقیاد اور تسلیم اسی چیز کا نام ہے کہ اللہ پاک جو احکم الحاکمین ہے اس کے ہر حکم کی تعمیل کی جائے، خواہ اس کی علت، اس کی وجہ، اس کی جسٹیفیکیشن ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، بلکہ اطاعت کرنے کے لیے علت دریافت کرنا بے ادبی میں داخل ہے۔ اسی طرح اعمال شریعہ کی طرح اقوال کی بھی دو اقسام ہیں۔ ایک تو وہ جن کا مفہوم ہماری سمجھ میں آ سکتا ہے، ایسے اقوال کے پڑھنے، ان کی معانی میں غور و فکر کرنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کا حکم دیا گیا ہے، اور دوسرے اقوال وہ ہیں جن کا مفہوم ہماری عقل اور فہم سے ماورا ہے، مگر ہمیں ان کے بھی ماننے اور پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ اقوال کی دو اقسام تکفیر کبیر کے اندر تفصیل سے ذکر کی گئی ہیں۔ حروف مقطعات کو سمجھنے کے لیے آپ کو محکمات اور متشابہات کا پتہ ہونا چاہیے۔ قرآن مجید کے اندر جتنے احکامات نازل کیے گئے ہیں ان کی دو بڑی اقسام ہیں۔ اس کا ذکر قرآن مجید کے تیسرے پارے میں سورہ آل عمران کے پہلے رکوع کے اندر ذکر کیا گیا ہے، جس میں اللہ پاک کا ارشاد ہے هو الذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب واخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنة وابتغاء تأویلہ وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب۔ ترجمہ: وہ ایسا ہے جس نے تم پر کتاب نازل کی جس کا ایک حصہ وہ آیتیں ہیں جو محکم ہیں، یعنی ان کا مطلب واضح اور ظاہر ہے۔ یہی آیتیں اس کتاب کا اصلی مدار ہیں، اور اس میں سے کچھ آیتیں ایسی ہیں جن کی مراد مشتبہ ہے۔ تو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے وہ دین میں شورش ڈھونڈنے اور اس کا مطلب تلاش کرنے کی غرض سے اسی کے پیچھے ہو لیتے ہیں جس کی مراد مشتبہ ہے، حالانکہ اس کا مطلب بجز اللہ تعالیٰ کی اور کوئی نہیں جانتا۔ جو لوگ علم دین میں پختہ کار ہیں وہ یوں کہتے ہیں کہ ہم اس پر اجمالاً یقین رکھتے ہیں کہ یہ سب ہمارے پروردگار کی طرف سے ہے، اور نصیحت صرف وہی لوگ قبول کرتے ہیں جو اہل عقل ہیں۔ اس آیت کے اندر احکام قرآن کی دو اقسام کا ذکر کیا گیا ہے، ایک محکمات اور دوسرے متشابہات۔ اس آیت کریمہ سے صاف معلوم ہو گیا کہ قرآن مجید کی آیتیں دو قسم کی ہیں۔ ایک محکمات یعنی وہ جن کا مطلب اور مراد متعین ہے، ان کا حکم یہ ہے کہ ان کے مطابق عمل کرنا واجب ہے۔ دوسری متشابہات یعنی وہ جن کی مراد مشتبہ ہے، اللہ کے سوا ان کی صحیح مراد کسی کو معلوم نہیں۔ علماء ربانی کا متشابہات کے متعلق یہ عقیدہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، لیکن ان کا اصل مقصد اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ اب متشابہات کی بھی دو اقسام ہیں۔ قسم اول حروف مقطعات ہیں جن کا آج ہم ذکر کر رہے ہیں۔ یہ حروف مقطعات بھی متشابہات میں شامل ہیں، اور تمام جید مفسرین کرام نے متشابہات کی پہلی قسم کے اندر حروف مقطعات کو شامل کیا ہے۔ قسم دوم وہ الفاظ ہیں جن کے ظاہری اور لغوی معنی تو معلوم ہیں، لیکن ان کی اصل مراد اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ کی طرف ید کی نسبت کی گئی ہے، ہاتھ کی، یا وجہ چہرے کی نسبت کی گئی ہے۔ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ يَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ۔ ان آیات میں اللہ پاک کی طرف ید کی اور وجہ کی نسبت کی گئی ہے، لیکن یہ بھی متشابہات میں شامل ہیں۔ یہ اللہ پاک نے جس طرح ذکر کر دیے ہیں قرآن میں، اسی طرح ان پر ایمان لانا اور ان کو ماننا ضروری ہے۔ ان کی حقیقت میں اور ان کی زیادہ تفصیل میں بحث میں پڑھنا، ان کی قرید میں پڑھنا، یہ ناجائز ہے اور منع ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کے اس لیکچر سے آپ کو حروف مقطعات کو سمجھنے میں بہت مدد ملے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔